वालेकुम, वेलकम टू देसी नुस्खे पीके। देसी नुस्खे पीके की जानब से खुश आमदीद दोस्तों, कैसे हैं? अच्छा दोस्तों, ये मैं नुस्खा जो दे रहा हूँ उन हजरात के लिए जो शुगर हाई ब्लड प्रेशर वाले मरीज़ जो कि मौत जैसी ज़िंदगी जी रहे हैं और वो बिल्कुल ख़त्म हो चुके हैं, उनके लिए अक्सीर आज़म चीज़ दे रहा हूँ कि मेरा नुस्खा एक बार ज़रूर आज़मा लेना। उसके बाद जो रिज़ल्ट मिलेगा मुझे उसका कमेंट्स लाजमी आप लोगों ने करना है। तो ये इतनी सी खुराक बाजरा दाना बराबर उसको क्या से क्या बना दे गई। तो दोस्तों, सबसे पहले मेरा चैनल सब्सक्राइब करें। जिस लोगों ने मेरे चैनल पे, जो लोग नए आ रहे हैं, उसको ज़रूर सब्सक्राइब करें। और फेसबुक पे भी मेरा यही ऑफिशियल जो है ना वेबसाइट चलने वाली है। तो दोस्तों, अब आते हैं इसकी तैयारी की तरफ। तो सबसे पहले आप ले लें तांबे के सिक्के, इस तरह जिस तरह मैंने लिए हैं। इसको लीमू का पानी डालकर इसको आपने साफ़ करना है, मुसफ़्फ़ा करना है, बिल्कुल साफ़ शुद्ध। ये देख लें, ऊपर जैसे पानी जलता जाए ऊपर नया लीमू का पानी डालते जाएं। तो उसके बाद आपने न्याज़ बो लेनी है, तुलसी या न्याज़ बो, इसका आपने नुक्ता बनाना है। और इन सिक्कों को हमने इस नुक्ते में डाल के गेल हिकमत करके इसी कोरी में इसको हमने आग देनी है। देखिए, हमने इसको गेल हिकमत कर लिया है। अब हम इसको यहाँ पे रख कर 20 किलो की आग देंगे, सिर्फ 20 किलो की आग देंगे इसको। अब ये देखें, हमने इसको आग लगा दी है और इसको हम 4 से 5 पहर रहने देंगे। इसकी आग ठंडी हो जाएगी। उसके बाद हम निकालेंगे इसे। निकाल के ये देखें, आपके सामने है। मेरा हर काम प्रैक्टिकल करके दिखाता हूँ, दूसरों की तरह सिक्का पकड़ कर इधर उधर नहीं दिखाता। बिल्कुल हर चीज़ आपके सामने आ रही है। ये अब तोड़ भी आप लोगों के सामने रहा हूँ और जो कोई यहाँ से निकलेगा वो भी आप लोगों के सामने होगा। हमने 3 आग देनी है इसको, एक नहीं बल्कि 3 आगे। हर चीज़ मैं दयानतदारी से और दिल से दे रहा हूँ। ये देखें, गेल हिकमत आपकी मजबूत होनी चाहिए। देखें कितनी मेहनत के साथ मैं निकाल रहा हूँ। अब ये देखें, यहाँ से हमारे वो जो सिक्के हैं बिल्कुल वो पड़े हैं नीचे, हम इसको निकालेंगे। और मैं ये एक बात बता दूं, मैं 9 साल का था तो ये काम करता चला आ रहा हूँ। आज 27 साल हो गए इस काम को करते हुए, यानी कि 38 ईयर की ओवर मेरी एज है। ये अब हमारा तांबा आपके सामने है। अब हमें इसको किसी बर्तन में डाल के, ये टुकड़े देखें मैंने किए हैं, बिल्कुल हाथ से टूटता जाएगा। ये आपके सामने है, ये देखें, ये हमारा तांबा हाथ से पहली आग में टूटने लग गया है। बिल्कुल ये होगा इस टाइम ब्राउन स्याह कलर में। अब इसको खरल में डाल के इसकी करेंगे हम रगड़ाई, ज़बरदस्त करके इसकी हमने रगड़ाई करनी है। और मैं हर चीज़ आपको लाइव दिखा रहा हूँ, बिल्कुल लाइव। ये नहीं है कि दूसरों की तरह मेरा कोई काम नहीं है, हम दयानतदारी से काम करते हैं। और इससे मेरे लाखों व्यूअर्स दुनिया में और मुझे ये भी कह रहे हैं कि आप जैसी मालूमात हमने किसी और चैनल में नहीं देखी। कुछ ओरिजिनल साफ़ सुथरा काम आप कर रहे हैं प्रैक्टिकल दिखा के। तो दोस्तों, ये बिल्कुल देखिए अब पाउडर बन चुका है। पाउडर करके अब हम इसमें डालेंगे बोहड़ का दूध। इसका हमने तासीर चेंज करना है, यानी कि इसको ठंडा खुश्क इसको पुट दे रहे हैं। बोहड़ का दूध डाल के इसको दोबारा खरल करूँगा मैं। इसका हमने गोला सा बनाना है, जो कि गोला बन जाएगा। इसको दूध डालता जाऊँगा, इसका मैं गोला बना के इसको फिर मैंने गेल हिकमत करके किसी कोज़ा गली में गेल हिकमत करके लोटे में या खटालियों में गेल हिकमत करके दोबारा आग दूंगा। फिर दूंगा मैं 10 किलो की आग। ये शुगर के मरीज़ों के लिए लाजवाब, कोलेस्ट्रॉल के मरीज़ों के लिए ये लाजवाब और अक्सीर चीज़ है। और हाँ, अब दोबारा मैंने फिर उसी नियाज़बो जैसे कि तुलसी, उसके नुक्ते में दोबारा मैंने ये आग देनी है। इसका नुक्ता बना के इसको दोबारा मैंने बंद कर दिया। अब इसको 10 किलो की आग देंगे, पहले से कम। पहले 20 किलो की दी थी, अब 10 किलो आग देंगे।
یہ میں نے جس بندے کو دیا تھا نا، اس کا ٹائٹل بھی میں آپ لوگوں کے سامنے پہلے دے چکا ہوں کہ اس نے کہا کہ 8ویں خوراک میں 5 سال کا نامرد بندہ، میں 8ویں خوراک میں زندہ ہو گیا۔ تو اب یہ دوبارہ آگ دے رہے ہیں، اس کو اب 10 کلو کی دیں گے، زیادہ ہرگز نہیں دیں گے۔ دیکھیں اب آگ میں نے دے دی ہے 10 کلو کی، اور اوپر ویسے سوری میں نے کچلا رکھا ہوا ہے تاکہ یہ رات بھر آگ جو جلتی رہے گی نا، تو میرا کچلا بھی یہ میں مکشر کرنا تھا۔ یہ اس کچلا ایک الگ چیز ہے، آپ نیچے دیکھیں آگ 10 کلو کی دی جا رہی ہے اس تانبے کو مارنے کے لیے۔ تو اس کے بعد ہم تانبا پھر میں نے نکال لیا، میں شارٹ کٹ مار رہا ہوں تاکہ آپ کو سامنے یہ میں نہ توڑوں۔ یہ دیکھیں اب میں اس میں سنکھیا ڈال دیا ہے۔ سنکھیا ایک قدرتی چیز ہے کہ گرم خشک انتہا کا ہے، لیکن بلڈ پریشر کو لو کرتا ہے۔ شوگر کے لیے یہ مؤثر چیز ہے، تانبا بھی مؤثر چیز ہے۔ تو یہ دونوں چیزیں اکثیر چیزیں میں نے ملا کے جس کو دی 8 خوراکوں میں ان کو رزلٹ ملا، اور وہ اپنی کامیاب زندگی گزارے ہیں۔ یہ ان لوگوں کے لیے دے رہا ہوں جو 40 سال سے اوپر ہیں۔ اس پہ محنت ہے، تقریباً 32-33 دن تو میرے لگ گئے محنت کرتے ہوئے۔ یہ دیکھیں اس کو 3 آگ کم سے کم 3 آگ، ورنہ 4 آگ آپ دے سکتے ہیں۔ لہٰذا میں ایک بات اور واضح کر دوں، یہ نہ انجان بندہ، جس کو نہ تجربہ کار بندہ ان چیزوں میں ہرگز نہ پڑے۔ صرف حکیم لوگوں کو میں یہ نسخہ دے رہا ہوں جو کہ وہ بنا جو دوسرے کشتے مارتا ہو۔ تو یہ تانبا بہت ہی مطلب مشکل کام ہے، اسے وہ بندہ مارتا ہے جو بالکل کسی بزرگ سے یا خاندانی پیشے سے وابستہ ہو اس کام میں۔ تو اس میں اب ہم تھوڑا سا اور بوڑ کا دودھ ڈالیں گے تاکہ ہمارا گولا سا باندھ جائے، پھر اس کو ہم آگ دیں گے اب تیسری۔ آپ دیکھیں میں نے اس کو دوبارہ تیسری بار نکالا ہے، 10 کلو کی آگ تیسری بار دی تھی، اب میں نے نکال لیا، یہ آپ لوگوں کے سامنے ہے، یہ تیسری بار آگ لے چکا ہے۔ تو یہ دیکھیں، اور اب میں اسے لے کے آ رہا ہوں بالکل اندر، میرا یہ بالکل اب کامیاب اور مکمل ہو چکا ہے جو میرے تجربے سے، اور جو بالکل ختم ہو چکا ہے، مر چکا ہے تانبا۔ یہ کشتے تانبا ہلکا سبزی مائل ہوگا، لیکن اس کو چیک کرنے کے لیے آپ کو دہی میں ڈالنا ہوگا۔ اگر اس کے دہی کا رنگ سبز ہو جائے تو یہ آپ کا کامل نہیں ہے، ورنہ آپ کا کامل ہے۔ لیکن میں اگلی ویڈیو میں آپ کو سب کچھ دکھا دوں گا، ابھی میں کھرل کر رہا ہوں، اور یہ کامیاب ہے کیونکہ یہ ایک نہیں 100 سے زیادہ بار یہ میں مار چکا ہوں۔ اور یہ دیکھیں یہ میں تانبا ہمارا بالکل بن چکا ہے، کشتہ اس کا کشتہ تانبا ہلکا سبزی مائل، سیاہ سبزی مائل، اس کی اب ہم رگڑائی کریں گے، پھر یہ ہلکا سفید سیاہ سبزی مائل رنگ دے گا۔ یہ دیکھیں ہماری یہ رگڑائی ہو رہی ہے، اس کو ہم نے کرنا ہے 12 سے 14 گھنٹے کھرل، بالکل پاؤڈر بنا لینا ہے، بالکل پاؤڈر۔ تو اس کشتے کو آپ کسی اور نسخے میں بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کشتے کو کوئی بھی مزاج والا بندہ کھا سکتا ہے، صرف دل کا مریض سے میں دور رہتا ہوں، کہ میرے بزرگ نے کہا تھا دل کے مریض اور ہیپاٹائٹس سی کا جس کا جگر بالکل ناکارہ ہو چکا ہو، ان سے پرہیز، باقی کوئی بھی ہو تو ان سے آپ اچھی جو ہے نا ان کو رہنمائی دے دینا۔ تو دوستو اس کی اب جو مقدار خوراک میں بتانے والا ہوں کتنا ہے، اگر ایسے بھی کھائیں تو اس کی مقدار خوراک اتنی سی باجرہ دانہ برابر ہو۔ ویسے اس میں امبر خشک ہوتی ہے، وہ بھی یوز کی جا سکتی ہے۔ کستوری پہلے میرے پاس تھی، میں نسخوں میں بھی بتاتا تھا، اب کستوری نہیں ملتی، ہمیں بھی نہیں ملتی، 2 نمبر ملی ہے میں نے واپس کر دی، تو لوگوں کو 2 نمبر ملتی ہوگی۔ تو دوستو یہ میری کامیابی جو ہوتی ہے میں آپ لوگوں کے سامنے رکھ کر ہر چیز دیتا ہوں، میں کوئی پیٹھ پیچھے یا سکے پکڑ کر نہیں بتاتا یوں کرو جی یا کرو۔ تو دوستو پریکٹیکل، خاص طور پر میں پریکٹیکل کر کے دکھاتا ہوں، تو آپ مجھے فالو کریں۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔